मैं आपका बुरहान, आपका स्वागत है बीजे चैनल में। गाइस आज हम लोग इंटरव्यू ले उस शख्स के जो हमारे धारवाड़ के जाने माने मुफ्ती साहब है। जी हाँ गाइस, वो बहुत ही अच्छे, बहुत ही एक्सपीरियंस और सीनियर मुफ्ती साहब है। जी हाँ, आज हम लोग उनसे बात करके हम लोग को बहुत अच्छा लगा और बहुत हम लोग को फायदा हुआ। गाइस पूरा वीडियो अपने फैमिली के साथ देखना, क्योंकि आप अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब आपका कीमती वक्त निकाल कर हमारे पास आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती साहब थोड़े सवाल थे लोगों के, पब्लिक के, वो मैं आपके सामने रखूंगा इंशाल्लाह। उससे पहले आप कहाँ से बिलोंग करते हो और आपके फैमिली के बारे में कुछ बातें बताइए। वैसे तो धारवाड़ के सब साथी जानते हैं माशाल्लाह, लेकिन अगर हमारी फैमिली के बारे में आपको ब्रीफ में मुख्तसर बोलना बोले तो असल हम बಳ್ಳारी डिस्ट्रिक्ट के हुईनडगली तालुका है, इसकी एक छोटी सी बस्ती है वड़गुंदी जी। वहाँ के रहने वाले। हमारे वालिद साहब हायर एजुकेशन के लिए धारवाड़ आए और यहीं पर रहे, और इसके बाद में उनको बहुत सारे जॉब ऑफर्स हुए। न्यूक्लियर फिज़िक्स थे वालिद साहब हमारे, तो इंदिरा गांधी एयरपोर्ट में, और उसके अलावा पायलट के नौकरी, और बॉम्बे में न्यूक्लियर प्लांट में उनको जॉब ऑफर हुआ था। लेकिन हमारे वालिद साहब यहाँ अंजुमन से जुड़े हुए थे। रऊफ़ खान सर जो हमारे वालिद साहब के ख़ास दोस्तों में से रहबर, और हर काम उनसे मशवरा करके करते, तो उनकी राय पर अल्हम्दुलिल्लाह धारवाड़ में रहने का अब्बा ने फ़ैसला किया। वरना देहरादून, बॉम्बे, दिल्ली बहुत सारे जगह के ऑफ़र्स थे, तो यहाँ पर रहना गोया कि अल्लाह की तरफ से तय था। धारवाड़ में रहे और यहाँ पर जो है अंजुमन कॉलेज में एज ए लेक्चरर अपॉइंट हुए और ख़िदमत करने लगे। आपकी पैदाइश इधर ही की है? हाँ, मेरी पैदाइश धारवाड़ की है। कुल हम 3 हैं, एक मेरी बड़ी बहन है हमारी जी। उनकी पैदाइश भी धारवाड़ की है। फिर मैं, मेरे बाद एक छोटी बहन थी, वो अल्लाह की तरफ से मुक़द्दर था, वो बचपन ही में इंतकाल हो गया। तो अब कुल हम 2 लोग हैं। मेरी इब्तिदाई तालीम भी अंजुमन इस्लाम धारवाड़ में हुई। फिर उसके बाद जो है आगे की तालीम का सफ़र हमारा रहा। तो गोया के फैमिली हमारी बಳ್ಳारी डिस्ट्रिक्ट से यहाँ आकर रह गई है, और यहाँ वैसे रिश्तेदार तो कोई नहीं है, लेकिन सब धारवाड़ वाले ऐसे ताल्लुकात हैं हमारे, रिश्तेदारों से ज़्यादा ताल्लुकात हैं माशाल्लाह। तो हमारी ये फैमिली बैकग्राउंड कुछ मुख्तसर कारगुजारी थी। आपकी पढ़ाई कहाँ से कहाँ हुई? मैं मदरसे की पढ़ाई आलिम और मुफ्ती। 7th स्टैंडर्ड तक तो मैं रेगुलर अंजुमन इस्लाम में था, 6 स्टैंडर्ड तक। 7th स्टैंडर्ड में मैं बेंगलोर दारुल शाह वलीउल्लाह मदरसा है जी, उस मदरसे में मैं एडमिशन लिया। हमारे वालिद साहब वहाँ पर मुझे एडमिशन कराए। पहले से हमारे वालिद साहब के जहन में था कि बच्चे को हाफिज़ बनाना, आलिम बनाना, दीन का दाई बनाना। मुख्तसर कारगुजारी भी है कि मैं पैदा होने से पहले हमारे वालिद साहब स्टूडेंट्स की जमात लेकर केरला गए थे जी। और वहाँ कुरान के हल्के, हदीस के हल्के जो लगते हैं, उसमें हदीस के हल्के में एक हदीस सुनी कि बच्चे को हाफिज़ आलिम बनाएंगे तो माँ बाप को क्या नेमतें मिलती हैं। तो हमारे वालिद साहब ने उस वक्त, जबकि अभी मैं पैदा नहीं हुआ था, इरादा किया कि मेरा बेटा होगा तो मैं आलिम बनाऊंगा। तो ये दावत तबलीग की बरकत है, जमात की बरकत है, उन्होंने नीयत की। फिर उसके बाद मेरी विलादत हुई। तो बचपन से मेरे जहन में था, अब्बा ने यही हमारे जहन में डाला था कि तुम्हें आलिम बनना है, दीन की खिदमत करना है। तो बचपन से हमारे जहन में वो था। 6 स्टैंडर्ड तक अंजुमन इस्लाम में रेगुलर स्टडी मैंने हासिल की। 7th स्टैंडर्ड में मैं मदरसे को गया, 12 साल की उम्र लगभग थी। तो वहाँ पर मैं मदरसे में गया, चूँकि मैं एक बेटा था, तो वालिद साहब जब मुझे मदरसे में एडमिशन करा के वापस आए तो बड़ी कुर्बानी उनकी, आंखों में आंसू थे। वालिदा बहुत ज़्यादा ज़ारो ख़ता रो रही थी। कुछ लोगों ने उनका रोना देखकर सफ़र में पूछा भी, शायद किसी का इंतकाल हुआ है क्या। तो वालिदैन की बड़ी कुर्बानियाँ। तो मदरसे में शुरुआती दौर मेरा वो शाउलिल्लाह में 4 साल तक मैं वहाँ पर रहा। उसी दौरान मैंने एक्सटर्नल 8th 9th 10th रेगुलर जो एडमिशन करा के, क्लासेस तो अटेंड नहीं करता था, लेकिन एडमिशन करा के एग्ज़ाम्स में अटेंड होकर SLC भी अल्हम्दुलिल्लाह मेरा जो है यहाँ पर अंजुमन इस्लाम से हो गया। 4 साल मैं शाउलिल्लाह में रहा। फिर उसके बाद मैं निपानी के मदरसे में, दारुल निपानी में रहा। फिर वहाँ से आलिमियत मैंने कंप्लीट किया।
پھر حیدرآباد میں رہا، وہاں پر میں افتاء کورس کیا، مفتی کا کورس میں نے کیا، اور فائنل میرا ریپیٹیشن جو ہوا دورہ جسے کہتے ہیں، وہ ہمارے ہندوستان بلکہ پورے دنیا کا جو مادر علمی کہا جاتا ہے، دنیا کا سب سے بڑا ادارہ، آج جہاں 6 مہینے دن 6 مہینے رات ہے، وہاں بھی جو علماء ملتے ہیں وہ دارالعلوم دیوبند کے فارغ ملتے ہیں. تو اس مدرسے سے جس کی بشارت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب کے ذریعے سے دی گئی، بنیاد رکھی گئی، اور یہاں تک کہ ہمارے اساتذہ سے بھی ہم نے سنا کہ وہاں جو بھی ایڈمیشن ہوتا ہے گویا کہ اس میں بھی اللہ کے نبی کی رضامندی شامل ہوتی ہے. تو اس مدرسے میں الحمدللہ پڑھنے کا موقع ملا، وہاں سے میں فارغ ہوا. تو یہ میرا سفر 4 سال بنگلور میں، 2 سال دارالعلوم نیپانی میں، اور حیدرآباد میں 2 سال دیوبند میں، کل میرا یہ تقریباً 10 سال کا عرصہ میرا رہا تعلیم کا. دیوبند مدرسہ جو ہندوستان کے سب سے جو بڑا مدرسہ ہے، وہاں پہ جانے کے لیے کچھ پرٹیکولر ایڈمیشنس یا سب کو سیٹ ملتی ہے یا کیسے ہے؟ نہیں، اس کا ایک سسٹم ہے، انٹرنس ایگزام ہوتا ہے. جی. جس سال میں گیا تھا انٹرنس ایگزام کے لیے، جی، تو اس سال جو ہے 10,000 بچوں نے ایگزام لکھا تھا، 2,000 بچوں کا اوورال ایڈمیشن ہوا تھا. اس میں جو ہے ابو 80% والوں کو ایڈمیشن ملتا ہے، جو انٹرنس ایگزام میں 80% مارکس لاتے ہیں انہیں ایڈمیشن ملتا ہے، اور جن کو 90% ملتا ہے ان کو بورڈنگ کے ساتھ میس کی بھی سہولت ملتی ہے. تو الحمدللہ میرا ابو 90% تھا، تو بورڈنگ کے ساتھ میس کی فیسلٹی بھی مجھے وہاں پر ملی تھی، اور وہاں پر تعلیم حاصل کیا. بڑا اچھا ماشاءاللہ بڑے بڑے اساتذہ سے سیکھنے کا موقع. سب لوگوں کو چانس نہیں ملتا ادھر پہ، جو ذہن جس کا اچھا ہے وہی لوگ ادھر جا سکتے ہیں. ہاں، یہ کہہ سکتے ہیں کہ سب سے پہلی بات تو اللہ کی طرف سے قبولیت ہو کہ اللہ قبول کرے، پھر اس کے بعد والدین کی دعائیں ہوں، اور پھر طلبہ میں بھی شوق ہو محنت کرنے کا، جذبہ کرنے کا. تو سچی طلب ہے تو انشاءاللہ داخلہ مل جائے گا. لیکن کمپٹیشن تو ہے، بہت کمپٹیشن تو رہتا ہے، ہر وقت ہر سال کمپٹیشن رہتا ہے. آپ کے کتنے اولاد بچے ہیں؟ میرا 2008 میں میں فارغ ہو کے آیا جی، تو 2012 میں میرا نکاح ہوا جی، بیجاپور میں. 2011 میں 12 میں جی، آپ کے نکاح میں تھا، میں آیا تھا. وہی جماعت سے 40 جماعت گیا تھا چلے کے. جیسے آیا ایک ساتھی تھے، کیونکہ ہمارے مفتی صاحب کی جو نکاح ہوا تھا ایک پٹھان ہال میں، ولیمہ پٹھان ہال میں ہوا تھا. لیکن ادھر پہ ابھی جو آلموسٹ ہم لوگ ابھی دیکھتے ہیں کہ سسٹم کیسا رہتا ہے، ڈائننگ ٹیبل رہتا ہے، چیئر سسٹم رہتا ہے. مفتی صاحب کا سسٹم ایسا تھا، نیچے دسترخوان بچھائے تھے. وہ آج ہی تک دھارواڑ میں نہیں ہوا. صحیح ہے نا مولانا جی؟ وہ ہمارے بہت سارے دوست ساتھی جماعت کے خدمت میں ساتھ رہے، ان کے ساتھ دینے سے یہ ممکن ہو سکا. ماشاءاللہ جو ہے اجتماع میں جیسے کھانے کے زون ہوتے ہیں، نیچے بیٹھ کر پاک صاف کے ساتھ چپل چھوڑنے کے لیے ایک الگ جگہ بنائی گئی تھی، نیچے بیٹھ کر کھانے کے لیے. اور 80% لوگوں نے الحمدللہ نیچے بیٹھ کر کھائے. اور اس میں جلدی بھی فارغ ہوا مجموعہ، اور سنت کے مطابق جو ہے شریعت کے مطابق بیٹھ کر کھانے کا موقع ملا. جن کو عذر تھا، کچھ مجبوری بھی تھی، ان کے لیے بھی مختصر تھا، لیکن جو ہے 80% لوگ الحمدللہ نیچے بیٹھ کر کھائے. اور ہمارا جو نظام تھا اس سے بڑے خوش رہے. آپ اپنے بیٹوں کے بارے میں کچھ بول رہے تھے، کتنے ہیں؟ اب میرے جو ہے فرسٹ بڑی لڑکی ہے ماشاءاللہ، بشرا اس کا نام ہے، ابھی 5th اسٹینڈرڈ میں ہے اور حفظ کر رہی ہے. 5th اسٹینڈرڈ کے ساتھ ساتھ 8 پارے الحمدللہ اس کے حفظ ہو چکے ہیں. ہاں، اس کے بعد دوسرا لڑکا ہے 4th اسٹینڈرڈ میں ہے، احمد سعید ہے. تو اس نے اس سال اسکول ڈراپ کیا تھا، تو اسکول میں ایڈمیشن تھا لیکن ریگولر کلاسز اٹینڈ نہیں کر رہے تھے. کیوں مولانا؟ تو حفظ کے سلسلے سے ماشاءاللہ جی، تو اس کے 8 پارے ہوئے ہیں. اور تیسرا لڑکا ہے جو محمد ابرار ہے، 3rd اسٹینڈرڈ میں ہے، لیکن اس کا ذہن ماشاءاللہ اچھا ہے. تو 1 سال اس نے جو ہے گزشتہ رمضان سے اب تک یعنی 10 مہینوں میں 25 پارے اس کے الحمدللہ حفظ ہو چکے ہیں. اور انشاءاللہ رمضان کے بعد اس کی جی، اللہ اکبر، ماشاءاللہ رمضان کے بعد انشاءاللہ اس کی دستار بندی بھی کرنے کا ارادہ ہے. الحمدللہ
बड़ा अच्छा जहन है माशाल्लाह। और सबसे अहम बात यह है कि मैं, ये मसला मेरी फैमिली का है, जी। लेकिन सब लोगों को एक बात सही है। तरगीबी जी, और एक जी। हिदायत देना जी। चाहता हूँ कि इसमें असल जो मेहनत है घर में, वो माँ की मेहनत है। बेशक बेशक। इसलिए कि मैं मुफ्ती हूँ, जी। सही बात है, लेकिन मेरे बहुत सारे तकाजे, मदरसा है, फिर लजनतुल उलमा है, दावत व तबलीग है, जी। बहुत सारे तकाजे, स्कूल है, जी। लेकिन वक्त नहीं दे पाता मैं घर में ज़्यादा। तो ये जो तीनों बच्चे मेरे जो हिफ्ज़ कर रहे हैं और यहाँ तक जो पहुँचे हैं, जी। तो इसमें 90% मेहनत उनके वालिदा की है। माशाअल्लाह। और जिन घरों में औरतें दिल पर लेती हैं, बेशक। बच्चों की तरबियत आसान हो जाती है। हाँ, मर्द फिक्र करे, औरतें साथ न दें तो नहीं होता। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें घर में हमारे घर वालों का मिजाज के 8-10 घंटे जो है काम काज के अलावा 8-10 घंटे बच्चों के साथ कुरान पढ़ाने में जी उनके लगते हैं। तो माशाल्लाह ये तो उनकी तालीम कैसे मुफ्त? जैसे बच्चों के अभी 25 पारे कंप्लीट किए, उनकी तालीम किसने मतलब उनके अम्मी? सुबह फजर की नमाज को वो मस्जिद आते हैं जी। हमारे बच्चे, फजर की नमाज को फुरखानिया मस्जिद आते हैं जी। 10:30-11 बजे तक मस्जिद में मौलाना के पास, इमाम साहब के पास जो है हिफ्ज़ करते हैं। अच्छा। तो उसके बाद घर में आके आराम करते हैं। ज़ोहर से असर तक घर में हमारे घर वाले बहनें, बच्चों की वालिदा वो असर तक पढ़ाती हैं। जी। फिर असर से मगरिब तक बच्चों को थोड़ा खेल कूद वगैरह छोड़ देते हैं। मगरिब से फिर बच्चे मस्जिद आ जाते हैं, मगरिब की नमाज मस्जिद में पढ़ते हैं, तो इशा पढ़कर घर पर जाते हैं। तो फजर बाद 3-4 घंटे, मगरिब के बाद 2-2.5 घंटे बच्चे मस्जिद में रहते हैं, तालीम हासिल करते हैं। और दोपहर का 2-3 घंटे का वो वालिदा के पास हिफ्ज़ करते हैं। माशाल्लाह। तो आपकी तरफ से कुछ, आपके पास बच्चे नहीं बढ़ते, कुछ आपकी तरफ से? मैं उनका दौर वगैरह सुनता हूँ, सबक तो उमूमन सुनने का मौका नहीं होता। जो वो दौर वगैरह, पिछले पारे वगैरह याद किए हुए सुनाते रहते हैं, तो कभी कभार उनको सुन लेते हैं, लेकिन अक्सर वो उस्ताद के पास पढ़ते हैं और घर में पढ़ते हैं वालिदा के पास। जी। मौलाना, अभी जो अक्सर होता है कि कुछ लोगों का मानना है कि बच्चों की तरबियत फर्स्ट तो घर है, अभी घर के अंदर ही बच्चा तैयार होता है, घर बाहर नहीं हो सकता। आपका कहना क्या है? जैसे कि माहौल घर का ही रहना चाहिए, दोनों भी रहना चाहिए, बाहर और घर दोनों भी रहना चाहिए? इसमें दोनों का असर पड़ता है बच्चे पर, लेकिन ज़्यादा असर घर के माहौल का पड़ता है। जी। घर में जैसा माहौल होगा बच्चा उसका असर लेगा। तो घर में माहौल बनाने की फिक्र है। इसमें बहुत सारे लोगों की एक फिक्र होती है कि हमारे बच्चे हज़रत हसन हुसैन जैसे बने, हमारे बच्चे फातिमा जैसे बने। बहुत सारे माँ बाप की ये तमन्ना रहती है, लेकिन मेरी राय ये है कि जब माँ बाप अली और फातिमा बनेंगे तो बच्चे ज़रूर हसन हुसैन बनेंगे, और हम माँ बाप अली और फातिमा न बने तो बच्चे हसन हुसैन नहीं बन सकते। तो इसके लिए माँ बाप को भी तरबियत की फिक्र करनी चाहिए। हमारा फोकस सिर्फ बच्चों की तरबियत पर होता है। हम खुद बनेंगे तो बच्चे को बनाएंगे। जो हमारे पास होगा ईमान वो बच्चों को देंगे, जितना होगा उतना देंगे। खुद हमारा ईमान नहीं, हमारे अमाल नहीं है तो हम बच्चों को क्या दें? तो घर का माहौल, दीन का माहौल होना जरूरी है। जितने भी औलिया किराम गुजरे हैं, शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से लेकर बड़े बड़े अकाबिर औलिया, ये सब माँ की तरबियत का नतीजा है। तो घर का माहौल हो, और ज़रूर बाहर के माहौल का भी असर पड़ता है। तो उसमें भी एक फ़िक्र हो कि हमारे बच्चे कहाँ पढ़ रहे हैं, उनके दोस्त कौन है, उनका उठना बैठना किसके साथ है, जिन स्कूलों में एडमिशन करा रहे हैं उन स्कूलों का माहौल क्या है। ये पर्टिकुलर हमारे पेरेंट्स को ये जानकारी रखने की ज़रूरत है। स्कूल तक पहुँचा के आ जाना हमारा काम नहीं है। स्कूल में क्या पढ़ाया जा रहा है और कैसी तालीम दी जा रही है, अल्लाह रसूल के बारे में क्या सिखाया जा रहा है, ये भी बाहर के माहौल की भी फिक्र करना। लेकिन सबसे अहम ज़रूरी बात घर का माहौल तो बनाने की फिक्र हो। स्कूल बोलने से याद है, आपकी स्कूल भी मतलब? हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे अबुल हसन पब्लिक स्कूल। कौन से स्टैंडर्ड, हाई स्कूल तक या सिर्फ प्राइमरी सेक्शन? अभी इस साल 8th तक है, और शायद अब ये पहला मौका है आपके इस चैनल के ज़रिए से। अब तक हमने किसी को ये नहीं बताया था, ये पहला मौका है। इस साल अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो है बॉयज़ का टाइम ही अलग किया है, शिफ्ट अलग किया है, गर्ल्स की शिफ्ट अलग की है।
صبح 8:30 بجے سے ظہر تک 1 بجے تک یہ گرلس کی شفٹ ہوگی اور 1 بجے سے 5:30 بجے تک یہ جو ہے بوائز کی شفٹ ہوگی. جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج کل جو بگاڑ ہے ماحول بگڑا ہوا ہے, 7th 8th کی لڑکیاں بھی ایک بڑی عمر کو پہنچ جاتی ہیں. تو ایسے میں لڑکوں کے, حالانکہ ہمارے پہلے سے بھی بوائز کا سیکشن الگ ہے, گرلس کا سیکشن الگ ہے, لیکن ایک ہی ٹرانسپورٹ میں آنا اور ایک ہی ٹائم میں اسکول میں رہنا اور ایک ہی جو ہے فیسلٹیز کو, واش رومس ہو یا دوسرے کلاس رومس ہو, ہال ہو, پریئر ہال ہو, یوز کرنا. تو اس میں بھی تھوڑا جو بوائز اور گرلس کا ملاپ ہوتا ہے, ملتے ہیں, تو یہ بھی افیکٹ کرتا ہے کہیں, ہمیں ایسا لگا. تو ہم نے اس وجہ سے یہ کیا کہ اس سال سے گرلس کی شفٹ ہی الگ ہوگی اور ان کو ٹوٹلی ٹیچرس وہ لیڈی سٹاف رہے گا. ہاں, بوائز کے جو ہے شفٹ میں بھی اکثر لیڈی سٹاف ہے ہمارا, کوشش کر رہے ہیں کہ جینٹ سٹاف کو لینے کی کوشش کریں, لیکن اللہ کا کرم ہے کہ اس بار پہلا قدم شاید دھارواڑ میں پہلی اسکول ہوگی ہمارے جس میں بوائز کا ٹائم ہی الگ, جب بوائز رہیں گے کوئی گرلس نہیں رہیں گے, کوئی ایک لڑکی بھی کیمپس میں نہیں رہے گی, اور جب لڑکیاں رہیں گی کوئی ایک لڑکا بھی کیمپس میں نہیں رہے گا. تو ان کو پورا تربیت کے ساتھ ان کے آگے ایجوکیشن دینے کی کوشش کریں گے. آپ کی انگلش میں اسکول انگلش میڈیم اسکول ہے, اسٹیٹ سلیبس ہے لیکن انگلش میڈیم اسکول ہے وتھ اسلامک کلچر ہے, جیسا اے فار اللہ, بی فار بسم اللہ, اور 1 2 3 ہے تو 1 Allah is one, he is alone, 2 festivals in Islam, 3 holy mosques in Islam. تو 1 2 3 پورا جنرل نالج اور سلیبس اسلامک بیس کے ساتھ چلا. تو اس میں سبجیکٹ اردو اور عربی بھی رہے گا یا؟ ہاں, اردو اور عربی سبجیکٹ اردو ہے, اور عربی سبجیکٹ میں اسلامیات بول کے ہے ہمارا, اسے اسلامیات بولتے ہیں. اردو سبجیکٹ ہے اور اسلامیات ہے. تو اسلامیات میں عربی گرامر بھی آ جائے گا انشاءاللہ, اور اسلامک فنڈامنٹلس بھی آ جائیں گے. جی, ہمارے دھارواڑ میں ابھی فی الحال کو تو ایسے بہت سارے اسکولس دیکھ رہے ہیں, ابھی ایسے اسکول نہیں ہے جو اسلامک اسکول ہو, ابھی کچھ 2-4 آئے ہیں, لیکن آپ کا جو انٹینشن ہے جو کرنے کا یہ ماشاءاللہ بہت اچھا. ہمارا مین مقصد جو ہے, ہمارا جو فرینچائز ہے بھٹکل سے, ہمارا ایک سلوگن ہے, اسکول بہانا ہے ایمان نشانہ ہے. ہمارا مقصد اسکول بہانا ہے ایمان نشانہ ایک. اور دوسری چیز ہماری یہ ہے کہ مسلم مینجمنٹ میں ہم بلیو نہیں کرتے, ہم اسلامک مینجمنٹ میں بلیو کرتے. مسلم مینجمنٹ ہم ضروری نہیں, ہمیں اسلامک مینجمنٹ کو لانے کی کوشش کر رہے ہیں. جو حضرات جانتے ہیں ہمارے اسکول کے بارے میں, اب تک جتنے اسلامک کلچر ہمارے اسکول میں ہے, ہم آئندہ اس میں ضرور بڑھائیں گے, 1% بھی کم نہیں ہوگا. کتنا اسٹرینتھ کتنا ہے ابھی اسکول کا آپ کا؟ ابھی 350 کے قریب ہے. ہم ٹوٹل بچے پری پرائمری کے 2 سیکشنز ہیں. اور ایک تھوڑے پبلک کے سوال تھے کہ بہت سارے لوگ مجھے سوال کرتے ہیں, میں بولا کہ مفتی یوسف صاحب کا میں انٹرویو لے رہا ہوں, تو لوگ اکثر بولنے لگے اے سوال پوچھ, اے سوال پوچھ, بول کے ابھی زیادہ وقت نہیں ہے, اس وجہ سے میں تھوڑا شارٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, مختصر بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں, کیونکہ آپ کا بھی قیمتی وقت ہے, اس میں رمضان کا شیڈول ہے. ایک اور ہے کہ ابھی جو یہ چلا ہے کہ 4 نکاح بول کے ہم لوگ ابھی موبائل میں دیکھتے رہتے ہیں, طارق مسعود صاحب کے بیان زیادہ تر چلتے رہتا ہے, وہ 4 نکاح میں زیادہ مشہور ہیں, تو آپ کا کیا کہنا ہے اس؟ سب سے پہلے ایک اعتراض تو جو دوسرے ریلیجن والوں کی طرف سے آتا ہے, اسلام میں 4 شادیاں, اس سے متعلق کچھ بات, پھر اس کے بعد ہمارے لوگوں میں 4 شادیاں کرنا یا نہیں کرنا اس سے متعلق بات کریں گے. تو بعض لوگ